अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह सबको बमा अहल वाल अपनी ज़ुबान में रखे। दोस्तों, दो ही मौजू हैं, आज दो मौजू पे बात करनी है। एक बांग्लादेश में तो जो पाकिस्तान का कल एक पीटीआई का स्वाबी में कल जलसा हुआ, इन दोनों पे बात करनी है। सबसे पहले बांग्लादेश को बहुत बहुत मुबारक हो, कल वो हकीकी आज़ाद हुए हैं। इससे पहले जो पाकिस्तान से उन्होंने आज़ादी ली, ये तो एक इस्लामी मुल्क था और बंगालियों की पाकिस्तान बनने में सबसे ज़्यादा कुर्बानी थी, उन्होंने कुर्बानियाँ दी। लेकिन वो शेख मुजीबुर रहमान और ताजुद्दीन और जो उस वक्त के मुश्ताक ये कुछ लोग थे जो इंडियन नवाज थे, वो इंडिया की गोद में बैठ गए और वहीं इंडिया से उनको ऑपरेट किया जाता था। बहरहाल ये एक लंबी बहस है, बांग्लादेश किस तरह पाकिस्तान से अलहदा हुआ, लेकिन वो अलहदा हो गया, लेकिन हकीकी आज़ाद नहीं हुआ। वो इंडिया की गोद में बैठ गए और इंडिया का असर रसूख रहा। और बांग्लादेश में दो किस्म की जो है दो पार्टियाँ थी। एक नेशनल पार्टी थी खालिदा ज़िया की, और एक शेख मुजीबुर रहमान की जो बेटी है हसीना वाजिद, जिसका कल तख्ता स्टूडेंट की मूवमेंट की सूरत में कल तख्ता उल्टा गया है। एक इनकी अवामी लीग थी। तो ये पिछले 15-16 साल से ये बांग्लादेश के इक़्तिदार पे काबिज़ थी फ़ौज के साथ मिल के। नो डाउट इनके दौर में बांग्लादेश ने तरक्की की, लेकिन ये फसादात या ये मूवमेंट शुरू कहाँ से हुई? असल में ये पाकिस्तान बनने के बाद बांग्लादेश अलहदा होने के बाद वहाँ पे दो तरह के लोग थे या दो तरह की अवाम थी। वो इन्होंने या शेख मुजीबुर रहमान ने अपनी बांग्लादेशी अवाम को दो ग्रोह में डिवाइड कर दिया। एक इनको जो जंग आज़ादी के लोग, मुफ्ती बानी वाली तंजीम थी, एक उसको या अवामी लीग बाद में बनी, एक इसको बना दिया गया, और एक जो था वो उनको रज़ाकार का कहा जाता था। जो मुफ्ती बानी वाली तंजीम थी, ये आज़ादी के जो जिन्होंने हिस्सा लिया था या जिन्हें वो कह रहे थे कि ये लोग आज़ादी में शामिल हैं, वो उनके लिए 30% कोटा मुख्तस कर दिया गया था बांग्लादेश में। और बाकी 70% जो हैं वो सारे रज़ाकार थे। रज़ाकार उनको कहते थे कि जो उस वक्त के भी लोग थे या जिन्होंने कुर्बानियाँ दी थी, वो मुतहदा पाकिस्तान के थे, वो इसके हामी नहीं थे या पाकिस्तान के साथ उनकी हमदर्दी थी क्योंकि पाकिस्तान के दो टुकड़े ना हों, पाकिस्तान और बांग्लादेश एक ही मुल्क रहे, उनको रज़ाकार कहते हैं। तो बाकी ये 30% इंडिया ने एक ऐसी गेम खेली, या शेख मुजीबुर रहमान के ज़रिए या उसकी बेटी के ज़रिए 30% का जो कोटा था सरकारी मुलाजमतों में, वो मुफ्ती बानी के जो बाक़ियात थी, जो जंग आज़ादी में जिन्होंने हिस्सा लिया था, उनके लिए मुख्तस कर दिया। अच्छा, उन्हीं लोगों से जो 30% लोग थे, मतलब ये इंडिया की प्लान था कि बांग्लादेश पे अपना असर रसूख कायम किया जाए। वो 30% वही लोग ऊपर करता दरता थे बांग्लादेश में, और अदारों पे टॉप पे आके वही लोग 30% जो है वो बैठते थे। मतलब जो 70% आवाम थी वो मिनॉरिटी में चली गई थी और 30% जो है वो मेजॉरिटी में आ गए थे। तो वही जितने भी अदारे हैं या फ़ौज में जितने भी टॉप क्लास के अदारे हैं या टॉप के जो लीडर हैं, उनमें ये 30% का कोटा था। ये उनके अपने लोग आके बैठ जाते थे, वो उनको बैक करते थे अवामी लीग को, जो शेख मुजीबुर रहमान की बेटी की जमात थी हसीना वाजिद की, उनको वो ये बैक करते थे। तो उस वजह से जो स्टूडेंट का एक 4-5 लड़कों ने ये प्रोटेस्ट किया कि वो 30% कोटा नहीं होना चाहिए। हम सब मेहनत करते हैं, हम लकीयत पे या एबिलिटी पे जो सिलेक्शन होनी चाहिए वो सिलेक्ट होके आएँ, ना कि वो 30% ही हमारे ऊपर काबज़ रहें। आज इतना अरसा हो गया। तो वहाँ से फिर प्रोटेस्ट शुरू हुआ। तो इसका हीरो एक अबू सईद नामी लड़का था, जिसने अपने आप को इस तरह बाजू खोल के पेश कर दिया पुलिस के सामने कि मारो मुझे। तो उन्होंने उसको स्ट्रेट फायर करके शहीद कर दिया। उसके बाद ये प्रोटेस्ट पूरे बांग्लादेश में फैल गया और ये मूवमेंट इतनी तकड़ी हुई कि आखिर हसीना वाजिद को बांग्लादेश छोड़ के भागना पड़ा, और उस पर अब स्टूडेंट का काबिज़ हो गई। आर्मी चीफ ने उसको एक सेफ पाथ दिया कि आप यहाँ से निकल जाएं 45 मिनट के अंदर अंदर। खाना उसका गर्म जो बना हुआ था, जो बाद में बांग्लादेशी स्टूडेंट प्राइम मिनिस्टर हाउस में दाखिल हो गए और उन्होंने वो नोश फरमाया, लेकिन उसको आखिरी तकरीर करने तक का मौका ना दिया गया। इतलात यही है कि वो इंडिया में गई हैं अपने आका के पास, लेकिन ये बांग्लादेशी अवाम की फतह है
اور وہ حقیقی کل آزاد ہوئے ہیں. انڈیا کی جو باقیات تھی، جو وہ ایک لمبا پلان کر کے بیٹھے ہوئے تھے کہ ہم اپنے حامی لوگ ہی لے کے آئیں، وہ 30% وہ بنگلہ دیش کے غیور عوام و غیور اسٹوڈنٹ نے ان کو اٹھا کے باہر پھینک دیا. اللہ، یہ ہمارا برادر اسلامی ملک ہے، اللہ اس کے لیے بہتریاں کرے اور اللہ اس کی بہتر جو حکمران ہیں وہ لے کے آئے، نہ کہ پاکستان کی طرح فارم 47 والے جو آ کے بیٹھے ہوئے ہیں اس طرح کی پھر کوئی گورنمنٹ نہ آ کے بیٹھے، کیونکہ فارم 47 کی طرح ہی وہ آ کے شیخ حسینہ 15-16 سال سے اس کے اوپر قابض تھی آرمی کے ساتھ مل کے. تو عقل والوں کے لیے یا پاکستان میں جو کرتا دھرتا لوگ ہیں ان کے لیے یہ بڑی نشانی ہے. ان کو بھی دھیان رکھنا چاہیے کہ اس طرح کے معاملات کل ہمارے ملک میں بھی نہ ہو جائیں. دوسرا، جو کل ایک جلسہ ہوا پی ٹی آئی کا سوابی میں، نو ڈاؤٹ بہت بڑا جلسہ تھا، لوگ تاریخ کا بہت بڑا جلسہ کہہ رہے ہیں، لیکن میں بہت بڑا جلسہ، میں اسے یہ میرے لیے کوئی حیرانگی کی بات نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کے 95% یا 98% لوگ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، تو اس طرح کا تو کام ہونا ہی ہونا تھا. حیرانگی پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں، یہ پی ٹی آئی کے جو ورکر ہیں، ان کو تو پتہ ہے کہ پاکستانی عوام جو ہے عمران خان کے ساتھ ہے، ان کے لیے کوئی حیرانگی نہیں اتنا بڑا جلسہ. لیکن مجھے جو کے پی کے وزیر اعلیٰ ہیں ان کی یہ سمجھ نہیں آئی کہ ہم اگست کے اینڈ پہ یا ستمبر کے پہلے ہفتے میں جا کے اسلام آباد میں جلسہ کریں گے. آپ نے اتنا بڑا جلسہ کر لیا، عوام آپ کے ساتھ ہے، اس مومنٹم کو کیری کریں، اور جو 14 اگست یا 15 کو کہیں آپ رکھیں، لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ کے ساتھ نکلیں گے. لیکن کسی طرح بھی وہاں زور دے کے عمران کی رہائی کے لیے بات نہیں ہوئی. جتنے بھی ہمارے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں یا وہ آپ کی لیڈرشپ ہے، لیکن یہ ایک پہلا قدم ہو سکتا ہے. لیکن اس مومنٹم کو جاری رکھیں، یہ اتنے مہینوں کا گیپ نہیں چاہیے. عوام تیار بیٹھی ہے انشاءاللہ، یا پھر جو ہم نہیں سمجھ سکتے وہ دیکھ رہے ہیں، جو ہم نہیں دیکھ سکتے، یا جو کچھ وہ چاہتے ہیں وہ شاید ستمبر تک ہو جائے، یا اللہ کرے عمران باہر آ جائے 30 اگست سے پہلے. تو یا پھر یہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی یہ سوچ ہے کہ وہ جب باہر آئیں تو وہ بھی اس میں پارٹیسپیٹ کریں. لیکن یہ ایک مومنٹم توڑنا نہیں چاہیے، اتنا ایک مہینہ آگے نہ لے کے جائیں. عوام تیار بیٹھی ہے اور عوام عمران خان کے ساتھ ہے، تو اس لیے اس عوام کو موبلائز ہو گئی ہے، اس کو آگے کیری آن کریں. تھوڑے وقت سے اگر عمران ایک دن میں 4 جلسے کر سکتے ہیں تو آپ ہفتے میں تو ایک جلسہ ضرور کریں، چاہے پنجاب میں کریں، چاہے اسلام آباد میں کریں، کہیں بھی کریں. نکلیں. فوج کوئی بھی یا کوئی بھی ادارہ وہ اس وقت تک اپنے عوام کے ساتھ نہیں لڑ سکتا، وہ دشمنوں کے ساتھ لڑ سکتا ہے جب عوام اس کے پیچھے ہو. اس لیے نہ پولیس سے ڈرنے کی ضرورت ہے، نہ کسی اور ادارے سے ڈرنے کی ضرورت ہے. آپ اپنے جو قانون کے دائرے کے اندر رہ کے ایک پیسفل پروٹیسٹ کریں اور عمران کی رہائی کے لیے اقدامات کریں. آج کے لیے اتنا ہی، شکریہ. اللہ حافظ.